हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। मिडिल ईस्ट में बहुत तेजी से तब्दीलियां आ रही हैं। कई मुल्कों ने इजराइल के साथ ताल्लुकात नॉर्मल करने का ऐलान कर दिया है और अमेरिका का दावा है डोनाल्ड ट्रंप की सरकार के जो आखिरी दिन हैं इसमें वो मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि कुछ और मुल्क भी ये अनाउंसमेंट कर दें इजराइल के साथ नॉर्मल ताल्लुकात के लिए। खासतौर पे सऊदी अरब के लिए कोशिश हो रही है। इसमें अभी हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू एक सीक्रेट विजिट पर सऊदी अरब आए थे और उसका नतीजा कोई खास नहीं निकला। कई इजराइल की सोर्सेज का कहना है कि उसके बाद ऐलान होना था, लेकिन अभी ऐसा लगता है कि मोहम्मद बिन सलमान कुछ दिन इंतजार करने के मूड में हैं और कुछ ऐसी खबरें भी हैं कि जो बाइडन की सरकार के आने के बाद वो ऐलान करेंगे ताकि जो बाइडन की सरकार के साथ वो ताल्लुकात अच्छे बना के रह सकें और उनकी तालमेल बेहतर हो सके। इसके अलावा कुछ ये खबरें भी हैं, इजराइल का मीडिया खुद बता रहा है कि बैतुल मुकद्दस जिसे मस्जिद अल अक्सा भी कहा जाता है, वहां जब यूएई और बहरीन वगैरह के टूरिस्ट या अफसरान पहुंचते हैं नमाज पढ़ने के लिए, जियारत के लिए, तो उनको नफरत का सामना है। फिलिस्तीनी लोग उनको बहुत नफरत के अंदाज में हैंडल कर रहे हैं। कभी कभी कुछ हाथापाई तक हो जाती है, थूकते हैं वगैरह वगैरह, जो बहरहाल अच्छी बात नहीं है। लेकिन हाँ, ये सब समझने के लिए आज मेरे साथ खास मेहमान हैं शेख मंजूर साहब, जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं और उनसे हमने बहुत सी चीजें सीखी हैं और एक लंबे अरसे से इस पूरे खित्ते पर नजर रखते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे किए हैं, बारीकी से जानते हैं। शेख मंजूर साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड में। आप बताइए कि ये जो सूरत हाल इस वक्त है, एक तरफ अरब मुल्कों के ताल्लुकात नॉर्मल होते हुए नजर आ रहे हैं, दूसरी तरफ इन्हीं अरब मुल्कों से जब मस्जिद अल अक्सा में लोग पहुंचते हैं तो वहां के मुसलमान, फिलिस्तीनी मुसलमान, उनको वेलकम नहीं कर रहे। आप इसको कैसे देखते? देखिए, पैलेस्टाइन की जो पैलेस्टाइन स्ट्रगल जो थी, इसकी जो बैकबोन थी, ये अरब कंट्रीज थे। अरब कंट्रीज ने हमेशा पैलेस्टीनियन काज को उबारने के लिए उनका सपोर्ट हमेशा किया। और शायद अगर आपको याद होगा 73 का वार भी यही बेसिस था, जब अरब कंट्रीज ने, जिसमें लीड ली थी इजिप्ट ने और दूसरे कंट्रीज ने, उन्होंने कोशिश की लिबरेट करने की, पैलेस्टाइन एरिया को लिबरेट करने की, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हुए। वो एक स्टोरी है, वो उसका एक पार्ट है। लेकिन अब क्या होता है, जब किसी मुल्क को दूसरे जो उसके फ्रेंड्स रहे हैं, उसके एलाइज रहे हैं, वही अब उसको डिच करके उनके बारे में सौदा कर रहे हैं, ये नेचुरल जो इसका रिस्पांस है कि वहाँ उस मुल्क के लोग, वहाँ के लोग बड़े, उनको बहुत हर्ट होते हैं। और उनके ये जो तवक्कात, ये उनके तवक्कात नहीं थे कि अरब ममालिक उनका मसला बगैर हल किए इजराइल के साथ ताल्लुकात को कायम करें। और इसीलिए जब वो वहां जा रहे हैं तो वो अपनी रिजल्टमेंट का एक्सप्रेस कर रहे हैं, अपनी रिजल्टमेंट, चाहे उनको जीर कर रहे हैं, चाहे उनको हूटिंग कर रहे हैं, या दूसरे तरीके से उन पर तरह तरह के वो बेसिकली अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। दूसरी बात हमने ये भी देखा कि अभी इससे पहले भी एक सर्वे आई थी जिसमें ये कहा गया था कि अरब मुल्कों के लोगों को जब इजराइल को तस्लीम करने के बारे में उनसे राय ली गई, ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी ने इसके बारे में अपनी मुखालफत का इजहार किया है। हालांकि आपको ये पता होना चाहिए, जिन जिन ममालिक ने इजराइल के साथ ताल्लुकात, इजराइल को रिकॉग्नाइज किया और उसके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस कायम किए, वहां पर मीनारकी है। चाहे वो मोरक्को है, चाहे सऊदी अरब है, चाहे बहरीन है, चाहे यूएई है। वहां पर लोगों और जो गवर्नमेंट के दरमियान एक बहुत वाइड जो गैप है, लोगों की सोच एक है और जो वहां के रूलर्स है उनकी सोच दूसरी है। और
हमेशा ये रूलर्स जो है ये वेस्ट के इन्फ्लुएंस में रहे, खासकर अमेरिका के इन्फ्लुएंस में रहे। पहले जो अमेरिकन रूल एडमिनिस्ट्रेशन थी वो किसी हद तक पैलेस्टीनियन इशू को चाहते थे कि टू नेशन जो सॉल्यूशन है उसको किसी तरीके से इस पर इम्प्लीमेंट करे, लेकिन इजराइल ने हमेशा इसमें रोडे अटकाए। लेकिन जब से ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन आई और खासकर उसका जो सन इन लॉ है जो खुद एक ज्यू है, उसने मिल के अरब कंट्रीज पर प्रेशर डाल दिया कि वो इजराइल के साथ ताल्लुकात रेस्टोर करे। एक अरब कंट्रीज की अपनी मजबूरियां हैं, चूंकि उनको पॉपुलर सपोर्ट नहीं है, कुछ इनके खिलाफ बहुत सारे दूसरे चाहे मनी लॉन्ड्रिंग के हैं, चाहे असैसिनेशन के केसेस पड़े हैं, इसलिए वो चुपके से यानी कि मीकली दे सरेंडर टू देयर विल। यही मसला है कि सारे, अगर आपने देखा ट्रंप ने कहा कि अरब कंट्रीज जो है ये मेरे बलबूते पर वहां पर सरवाइव कर रहे थे, एक बार उसने ऐसा सरकास्टिक रिमार्क कहा और कहा इसी वजह से उन्होंने डील ऑफ द सेंचुरी का ये ऐलान किया, हालांकि उसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हुई है। अब ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने आखिरी, जब वो लूज कर रही थी, उसने आखिरी फाइनल अटेम्प्ट की जिसमें उन्होंने कुछ अरब कंट्रीज को ये प्रेशराइज किया कि वो इजराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस कायम करे। बाहरिंग सऊदी अरब, दूसरे कंट्रीज ने इसको एस्टेब्लिश किया। तो सऊदी अरब में ये सामने आया है, वहां पर किंग और क्राउन प्रिंस के दरमियान डिफरेंसेस है, जिसकी एक रिफ्लेक्शन हाल ही में प्रिंस तुर्की जो है वो बहरीन गए थे, एक कॉन्फ्रेंस में खिताब किया और उन्होंने उस वक्त इजराइल की इतनी मजम्मत की, जो इजराइल के मिनिस्टर वहां पर थे वो भी शौक रहे कि एक तरफ इनके साथ बातचीत चल रही है, ये क्या हुआ वहां पर। मुझे लगता है सऊदी अरब में अभी भी, सऊदी अरब में किंग और कुछ रॉयल फैमिली के कुछ मेंबर्स के अलावा फॉरेन मिनिस्टर भी नहीं अभी चाहते हैं किसी तरीके से ताल्लुकात रेस्टोर हो जाए। अब देखना ये है, चूंकि कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन आने से अरब मुल्कों पर दबाव कम हो जाएगा। कुछ ये भी है तासुर कि सम कंट्रीज आर बाइंग टाइम, जब तक ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन जब खत्म हो जाएगी तो उसके बाद वो इजीली अपने थोड़ा बहुत अपनी मैन्यूवरिंग करके उनको जो भी अच्छा लगे वो रेस्टोर करे या ना करे, उसकी एक पोजीशन वाज़ह हो रही है, जो हमें सिर्फ पहले 100 दिनों के अंदर पता चलेगा बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन इस सिलसिले में क्या करेगी। लेकिन ये तय है, जो कुछ हुआ है इसके बारे में वो कुछ नहीं करेगी, वो इसको इन ए वे इसको सपोर्ट ही करेगी। ये दूसरी तरफ इजराइल में इलेक्शंस भी होने वाले हैं। आप ये 2 साल में चौथा इलेक्शन है, प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ एलिगेशंस ऑफ करप्शन है और बार बार वहां पर रैलियां, मैसिव रैलियां, जो उनके अलायंस पार्टनर थे उन्होंने भी कहा कि इन डीलों के बारे में प्राइम मिनिस्टर ने उन्हें हमेशा अंधेरे में रखा है। देखिए ये देखना है जब नई एडमिनिस्ट्रेशन आ जाएगी और इसके अलावा इजराइल में अगर नई गवर्नमेंट बनी जिसमें नेतान्याहू नहीं होंगे तो इसका युग अरब और फलस्तीन इशू पर क्या रहेगा। क्या वो मुज़ाकरात चाहते हैं, क्या वो जेन्युइनली टू नेशन फार्मूला को सपोर्ट कर रहे हैं, वो एक पता चलेगा उनके बारे में। दूसरा ये भी पता चलेगा बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन क्या चाहती है। अगर हमने पिछली बार देखा ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान जो है मिस्टर कैरी जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, वो शायद 11-12 बार इजराइल और फलस्तीन का दौरा किया ताकि इस मसले का परमानेंट सॉल्यूशन ढूंढे, लेकिन उस वक्त इजराइल ने हठधर्मी दिखाई जिसकी वजह से कोई एग्रीमेंट मटेरियलाइज नहीं हुआ।
اب نئی ایڈمنسٹریشن نے یہاں کہا کہ وہ فلسطینینز کو اپنا دفتر بھی کھولنے کی اجازت دے گا, دے کین ری اوپن دیئر آفس ان نیو یارک اور ان واشنگٹن, یہ بھی ایک گڈ سائن ہے. اس کے علاوہ کیا وہ جنوینلی چاہتے ہیں کہ پیس پروسیس کو وہ پش کرنے کی کوشش کریں گے جس میں فلسطینین کے جو تحفظات ہیں ان کا پورا پروٹیکٹ کیا جائے گا؟ اچھا, اس سب میں اسرائیل کا بھی ایک اسٹڈی سینٹر کا کل ہی ایک رپورٹ تھی, اس میں بتایا گیا کہ ایسا کچھ سوچا جا رہا ہے اسرائیل کے کچھ سیکشنز میں کہ محمد بن سلمان جو ہیں وہ بہت مضبوط رہنے والے نہیں ہیں, ہو سکتا وہ بادشاہ نہ بن سکیں, تو اس لیے اسرائیل کو بھی احتیاط سے قدم اٹھانا چاہیے. وہاں بھی کچھ کوشن کی بات ہے. اب میں دوسری طرف چلتا ہوں. میں یہ اس مڈل ایسٹ کے یعنی گلف کے ایک طرف تو وہ ملک ہیں جو پوری طرح سے اسرائیل کے سامنے ایک طرح سے جھکے ہوئے سمجھیے, ان سے تعلقات بنانے کی بات ہے, کچھ کھل کر کے اعلان کر چکے ہیں, کچھ ملکوں نے ابھی اعلان نہیں کیا ہے. لیکن دوسری طرف امریکہ کے اور اسرائیل کے خلاف ایک بڑی نفرت ہے. ابھی پچھلے 2-3 دن کے اندر سیریا میں حساکہ میں امریکی فوجوں پر حملہ ہوا, ان کی چھاونی پر. اس کے بعد ابھی 2 دن پہلے بغداد میں امریکہ کی ایمبیسی پر بھی حملہ ہوا ہے. تو یہ جو ایک ڈیمارکیشن لائن بن رہی ہے, اسے آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ ایک طرف یعنی ایران, عراق, سیریا, لبنان, اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہ پاور اسٹرگل کہاں پہنچے گی؟ دونوں سیکشنز کا بالکل الگ الگ راستے پر جا رہے ہیں. دیکھیے, جہاں جہاں امریکہ نے اپنا ہاتھ لگایا وہاں وہاں ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن ہو گئی. بی اٹ عراق, افغانستان, لیبیا, جہاں جہاں بھی گئے, اس سے پہلے ویتنام یا دوسری جگہ, ان کا وہاں پر پولیٹیکل سٹیبلٹی اس کے بعد نہیں رہی ہے. اسی لیے لوگوں کا جو ایک روش ہے کہ اس ایڈمنسٹریشن کے خلاف کہ انہوں نے کبھی بھی مسائل کو جنوین طریقے سے حل کرنے کی کوشش نہیں کی, بلکہ اپنی ایک رائے امپوز کی ہے. یہ ایک المیہ رہا ہے. دوسری بات اگر آپ دیکھیں گے جس کا میں کرنا, اگر ریسٹور بھی تعلقات ہوتے ہیں, اس میں تھوڑی ہی گارنٹی ہے کہ یہ پرماننٹ رہیں گے فار ایئرز ٹو کم. ہم نے اس سلسلے میں دیکھا ہے کہ ترکی کے تھے وہاں پر اسرائیل کے, حالانکہ بھی ریسٹور کیا ہے کسی حد تک انہوں نے, پھر ایک ٹائم آیا جب ریلیشن سٹرینڈ ہوئے, دونوں کے تعلقات منتقع ہو گئے. ایسے ہی مراکش میں ان کا انٹرسٹ سیکشن تھا لانگ بیک, وہ بند رہا. تو اب چونکہ وہ پریشر میں آئے تو انہوں نے شروع کیا. اب سوڈان کی بات آپ دیکھیے, سوڈان کی گورنمنٹ نے کہا ہمیں اس کے ساتھ کچھ نہیں ہے, یہ آرمی نے کیا اس کے ساتھ, لیکن ان کو 2 چیزیں وہ بھی ہے مفت میں نہیں کیا انہوں نے. ان کو جو ان کو ٹیررسٹ لسٹ میں تھا ان کو نکالا گیا اس بنا پر, چونکہ ان کے اپنے مفادات تھے اس میں, اس بنا پر انہوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا. یا مراکو کا دیکھیے, جو ویسٹرن صحرا کا ایشو ہے, امریکہ نے یہ مان لیا یہ لیجٹیمیٹ ایریا ہے مراکو کا. یہ گیو اینڈ ٹیک رہا ان کے ساتھ, انہوں نے ایزیلی نہیں کیا. جبکہ یہ 3 کنٹریز ہے, یو اے ای, بحرین, نے اس میں انہوں نے کوئی شرط نہیں رکھی. ان 2 کنٹریز نے شرط رکھی اور ان کو یہ فائدہ ملا پولیٹیکلی کہ ویسٹرن صحرا کے ایریا بھی دکھائی گیا, وہ مراکو کا حصہ ہے. سوڈان کو جو ٹیررسٹ لسٹ میں رکھا گیا تھا, بلیک لسٹ کیا گیا تھا, اس کو نکالا گیا وہاں سے. یہ ان کے لیے ایک سمجھے, ان کے لیے بھی ایک ڈپلو. اور دوسری بات یہ تھوڑی لکھا ہے کہ آج اگر اس میں کوئی اچھا رویہ دوسری طرف سے نہیں ہو کہ ویسے ہی تعلقات بڑھ جائیں گے, تعلقات ڈیٹوریٹ بھی ہو. بہت سارے ایسی کنٹریز ہیں جن کے ساتھ کنٹریز کے درمیان دہائیوں سے تعلقات چل رہے ہیں, لیکن کسی مسئلے پر وہ ڈیٹوریٹ بھی ہوتے جاتے ہیں. تو یہ جو میں عراق اور سیریا میں حملوں کی بات میں کہہ رہا ہوں, اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ چونکہ جنوری 2020 میں جب ایران اور عراق کے 2 بڑے کمانڈروں کو امریکہ نے بغداد ایئرپورٹ کے نزدیک ڈرون کے حملے سے مارا تھا,
اس کے بعد وہاں کی پارلیمنٹ نے سبھی فورن فورسز کو وہاں سے نکالنے کے لیے ریزولوشن پاس کیا تھا. ابھی تک وہاں کی سرکار شاید امریکہ پر پوری طرح سے دباؤ نہیں بنا سکی ہے. لیکن یہ جو نفرت امریکہ سے نظر آ رہی ہے ادھر سیریا میں، تو پہلا ایسا موقع ہے بہت لمبے عرصے کے بعد کہ امریکی چھاونی پر حملہ ہوا ہے. آپ اس طرف کے حالات کو کیسے دیکھیں؟ دیکھیے ایک چیز ہے، پہلی بار ایک تو امریکہ نے، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے پہلی کہا تھا کہ وہ عراق سے اور جو سیریا سے فوجیں کم کرے گی. دوسری بات، جو یہ ان آتھورائز طریقے سے اگر آپ کہیں گے جس کا منڈیٹ ہی نہیں ہے، مثلا کوئی ایرانین جنرل وہاں پر تھا تو اس پر 1 سال پہلے اٹیک کیا گیا، یا ابھی سائنٹسٹ مارا گیا تھرو ڈفرینٹ مینز کیا گیا. یہ آج کل کے لوگ اس کو پسند نہیں کر رہے ہیں، اور لوگوں کو خاص کر جہاں کے علاقے سے یہ ہے وہاں اس میں دکھاتا ہے کہ ابھی بھی وہ اپنی منمانی کر رہے ہیں اور ون سائیڈڈ کر رہے ہیں. اگر ایران پر یہ الزام ہے کہ وہ کلینڈسٹائنلی نیوکلیئر پروگرام بنا رہا ہے، جب اسرائیل کے پاس ہے اس کے بارے میں وہ آنکھیں مونتے ہیں، اس پر کوئی بھی کارروائی نہیں ہوئے، نہ کوئی سینکشن کبھی تک نہیں، یہاں تک کہ المیہ ہے اس کو جو اس کی منمانی ہے اس کو کرنے دیتے ہیں. یہی ایک چیز ہے جس کی وجہ سے عرب کنٹریز میں ویسٹ کے بارے میں بہت روش ہے، اور کبھی کبھی اس کا اظہار وہ پروٹیسٹ کے ذریعے کر رہے ہیں، یا ابھی جو وہاں پر جو حملے ہو گئے ہیں ان پر اس کے ذریعے ہوتا ہے. یہ پالیسی چینج ہونی چاہیے. دیر شوڈ بی ون یونیفارم پالیسی فار ایوری تھنگ. یہ نہیں کہ آپ کو ایک سٹپ مدرلی ٹریٹمنٹ دیں گے، دوسرے کو آپ کہیں گے جو کچھ آپ کو کرنا ہے کیجئے. اس کی ابھی یہ بھی پتا چلا ہے کہ جو رپورٹس آ رہے ہیں، جو محسن زادہ ہے اس کے اسیسینیشن میں کہیں نہ کہیں اسرائیل یا کچھ لوگ کہتے ہیں امریکہ کی اس میں جی اپروول شامل تھا، یا ان کا ہینڈ ہے اس میں. یہ ایک کسی سوورن کنٹری پر ایسے چیزیں کرنا، ایسے سیکریٹلی ایسے ایکٹس کرنا، یہ ایک وائلیشن آف انٹرنیشنل رولز ہے. اس کو سٹاپ کرنے کی ضرورت ہے، تبھی پیس آ جائے گا، تبھی ایک پروسیس، پیس پروسیس کے لیے ایک راستہ کھلے گا. ورنہ ایسے ایٹیٹیوڈ سے کنفرنٹریشن بڑھے گی، ٹربل بڑھے گا، اور کسی کے فائدے میں نہیں رہے گا. اچھا، جو ملک امریکہ کے اور اسرائیل کے کافی نزدیک ہیں مڈل ایسٹ میں، ان سے بھارت کے بھی تعلقات کافی اچھے ہیں، اور یہاں ملک کے اندر مسلمانوں سے نفرت اور وہاں کے مسلمانوں سے دوستی، یہ اس سب پورے ریجن میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا بھارت پر کتنا کچھ اثر ہوگا؟ کیا واقعاً جس انویسٹمنٹ کا انتظار بھارت کر رہا ہے سعودی عرب کی طرف سے، کیا وہ کبھی انویسٹمنٹ آ سکے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے ایک چیز سعودی عرب نے پہلے ہی کہا تھا، کل بھی ان کا بیان آیا تھا کہ وہ $100 بلین کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، خاص کر پیٹرو کیمیکل ان کا جو ہے، ٹوریزم ہے اس میں، ایگریکلچر میں ہے، مینلی اس میں پیٹرو کیمیکلز ہے. اور وہ ایک جو ہے خاص کر ریلائنس کے ساتھ ان کا ایک میگا پیٹرو کیمیکل پروجیکٹ بنانا چاہتے ہیں، چونکہ اس میں دونوں کا انٹرسٹ ہے. اب آپ کو یہ دیکھنا چاہیے، ابھی میں کبھی کہیں پڑھ رہا تھا، عرب کنٹریز کا جو ہے ایک ان کا جو ہے اب اپنا انٹرسٹ یہ ہے، وہ چاہتے ہیں، ان کی بھی جو ہے آئل کی قیمتیں گر گئی ہے، ان کی اکنامی بھی خراب ہو رہی ہے، وہ چاہتے ہیں، اور دوسری طرف وہ انڈیا اور دوسرے ممالک میں اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں. سارا کچھ وہ یورپ میں یا امریکہ میں نہیں لگانا چاہتے ہیں، اور ان کو لگتا ہے انڈیا ان کے لیے بیسٹ ڈیسٹینیشن ہے. ان کے لیے اگر وہ چھوٹی موٹی چیزیں جو ان کو لگ رہا ہے ریلیجس انٹالرنس یا ہے، اس پر وہ زیادہ دھیان نہیں دے رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جو ایشوز آتے ہیں، چاہے جن پر پہلے عرب کنٹریز کا ایک سٹینڈ تھا، آج کل اس پہ میوٹڈ سٹینڈ رہا، میوٹڈ ریسپانس رہا. یہ زیادہ سے اکنامک ڈپلومیسی ہے، اٹ ہیز اوور ٹیکن یہ جو ہے آئیڈیالوجیکل ڈپلومیسی جسے ہم کہتے ہیں، جو آئیڈیالوجی پر بیس کر رہی تھی، اس میں چینج آ رہا ہے. اسی وجہ سے یہ دونوں کنٹریز، خاص کر یو اے ای اور سعودی عربیہ،
इंडिया के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं। अभी आज हाल ही में आपने देखा कि इवन आर्मी चीफ वहाँ पर गए, दोनों कंट्रीज गए। इसके अलावा कुछ दिन पहले फॉरेन मिनिस्टर गए, बहरीन गए और दूसरी कंट्रीज में हैं। एक दिखा रहा है कि उनमें भी और इसका असर ये भी रहा कि शायद ईरान के साथ इंडिया की दूरी किसी हद तक होने लगी है, जिसका रिफ्लेक्शन चाबहार पोर्ट में जो ईरान ने कहा वो इंडिया को इससे अलग करना चाहते हैं। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंजूर साहब। आपने कई वाकयात को के बारे में बताया, खासतौर पे इजराइल और अरब मुल्कों के बीच में ताल्लुकात और गल्फ के दूसरी तरफ अमेरिका से बढ़ती हुई नफरत और भारत के इस मिडिल ईस्ट के मुल्कों के साथ रिश्ते, इन सब पर आपने बहुत ही मालूमाती इंफॉर्मेशन हमें दी। इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अपने दर्शकों से कहना चाहूंगा कि शेख मंजूर साहब बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट हैं और हमें वक्त दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर जरूर शेयर करें।